बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। महबूब के नंबर पर ये अमल करना है, फ़ौरन कॉल वापस आएगी, ज़िंदगी भर आपकी हर बात ज़रूर मानेगा। आपके मोबाइल के अंदर ज़ाहिर बात है महबूब का नंबर सेव होगा, वो नहीं पता कि आपने किसके नाम से सेव किया हुआ। और जैसे होता है बशीर मिस्त्री और ऐसे नंबरों से अक्सर सेव होता है, या आपने जिस नंबर से भी सेव किया है, लेकिन सेव पे नहीं है, नंबर का है। उसके जो नंबर के आखिरी 4 हिस्से हैं उस पर आपने अमल करना है। कैसे अमल करना है, किस तरह से करना है, कौन सा अमल करना है, इसकी मुकम्मल तफसील इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। और बेशक उसने 6 महीने हो गए हैं, साल हो गए, आपको ब्लॉक कर दिया है, आपको कॉल वापस नहीं कर रहा, आपसे बात नहीं कर रहा है, रूठ किया है, या मियाँ बीवी के दरमियान में ऐसी नाचाकी हो चुकी है कि बीवी रूठ के घर चली गई है, या शोहर ने उसको निकाल दिया है, या शोहर बात नहीं मानता, या आपस में झगड़ा करता है, जिसकी वजह से दोनों आपस में अलग हो चुके हैं, यहाँ तक खुदा न खासा अगर डिवोर्स तक भी बात पहुँच चुकी है, तो ये अमल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा तीर बहादफ होगा। यानी ऐसा तीर है जो सीधा जाके निशाने के ऊपर लगेगा और महबूब के साथ जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर आप शादी करना चाह रहे हैं लेकिन शादी के अंदर पहले राज़ी था, अब राज़ी नहीं है, या शादी की बात, जैसे गुज़िश्ता दिन एक बहन थी, वो कहती हैं कि सारी बातें मानता है, बात भी अच्छी तरीके से करता है, सब कुछ होता है, और जब भी कॉल करूं कॉल बैक भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन शादी की तरफ नहीं आता। जब भी मैं शादी की बात करना चाहती हूँ तो वो उसको बात पलट देता है। तो एक दो दफ़ा हुआ, फिर मैंने जानबूझ के ऐसे ट्राई करके देखा, तो वाकई वो जब भी जैसे मैं शादी की बात करना लगती हूँ तो वो शादी की बात को इग्नोर करता है, या इग्नोर ना करे तो बात को बतला देता है। तो बाकी सारे मामलात हैं, तो आप कुछ ऐसा भी अमल कर दें कि ताकि शादी के ऊपर भी वो राज़ी हो जाए। तो ये वाला अमल उसके लिए भी है, क्योंकि फिर ज़िंदगी भर उसने आपकी हर बात को ज़रूर मानना है। तो कैसे करना है, आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, बल्कि भी लाइक कर लें, फिर आप बाद में भूल जाते हैं, क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, भाई आपको ज़हन से निकल जाता है कि हमने लाइक भी करना होता है। तो भी लाइक कर लें ज़रा, कर लिया, बहुत शुक्रिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे मैं कभी भी ज़बरदस्ती नहीं कहता, क्योंकि आपको पसंद है, मेरी शुरू से आदत रही है कि अगर आपको पसंद है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आप चाहते हैं इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस आपको मिल सकें तो आपकी अपनी चॉइस है कि आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइएगा और ऑल के नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट कीजिएगा, तब सबसे पहले हमारी आने वाली वीडियो आपको मिल सकेगी। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह ज़रूर लिखना, और ख़ास इजाज़त उन लोगों को है जो इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, और ख़ास हाथ उठा के उनके लिए दुआ करूँगा, अल्लाह ताला उनकी मोहब्बत, उनका प्यार अल्लाह ताला उनको नसीब फरमा दे। अमल शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं। आपका काम इतना सा होता है कि आपने दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर कहना है, क्योंकि आपके लिए भी हम दुआ करते होते हैं। सिर्फ ये नहीं है कि आप आमीन के लिए बैठे हुए हैं, आपके लिए भी दुआ। आप कहीं ऐसे हुए वो इतने ज़्यादा कमेंट लिखते हैं कि 2-2 3-3 बार उनकी दुआ भी में शामिल हो जाती है, और मुझे ऐसा लग रहा होता है शायद मैंने ये दुआ पहले की है, बट फिर वो बार बार आता है। तो हर वीडियो के अंदर आप अपने लिए दुआ करवाया करें, बट थोड़े अल्फाज चेंज करके, क्योंकि एक ही अल्फाज बार बार बीच में आ रहे होते हैं, तो ऐसे लगता है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप एक ही बंदे की बार बार उठा के जो है वो दुआ कर रहे होते हैं। ऐसा कोई नहीं होता है, रेंडमली होता है। और मैं बाज़ दफ़ा खुद ही तरतीब से देखता हूँ, तो जितना आप लेटेस्ट भेजते रहेंगे तो आपकी बहुत ज़्यादा चांस है कि आपके लिए दुआ की जाएगी। तो दुआ के ऊपर आपने आमीन ज़रूर कहना है, लिख सकते हैं तो ज़रूर लिखिएगा, ज़ुबान से कहिएगा, नहीं तो दिल से आपने आमीन ज़रूर कहना है। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें, क्योंकि मैं बहुत परेशान हूँ। मेरा शौहर घर नहीं आता, दोस्त के घर रहते हैं और दूसरी शादी करना चाह रहे हैं, और मुझसे लड़ते रहते हैं और मुझसे नफ़रत करते हैं। तो एक तो इनके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला इनकी शौहर के दिल में इनके लिए खूब मोहब्बत, प्यार, उल्फत पैदा फरमाए, और ऐसी मोहब्बत हो कि फिर दोनों कभी एक दूसरे से जुदा ना हो, और अल्लाह ताला इनके दरमियान मोहब्बत पैदा करे ऐसी कि इनकी अज़वाजी ज़िंदगी खुशियों से अल्लाह ताला भर दे, और जो भी आपस के अंदर मामलात ख़राब हैं अल्लाह ताला उसमें इनकी सुलह करा दे,
اور دونوں ہمیشہ ایک ساتھ رہیں، دنیا کی کوئی طاقت بھی ان کو جدا نہ کر سکے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ رات سوتے وقت الرحمن الرحیم 786 مرتبہ پڑھ کے تصور میں اس پہ دم کر دیا کریں، انشاءاللہ گھر بھی آئیں گے، محبت بھی کریں گے، لڑائی بھی نہیں کریں گے اور نفرت بھی آپ سے نہیں کریں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں خدا کے واسطے پلیز مجھ سے رابطہ کر لیں، میں بہت پریشان ہوں، میں نے واٹس ایپ پہ بھی آپ کو میسج کیے، کمنٹس بھی کیے ہیں، بٹ آپ کوئی رپلائی نہیں کرتے، اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ آپ کو پلیز مجھ سے رپلائی کریں۔ تو آپ یہی اپنا کمنٹ مجھے میرے اپوائنٹمنٹ پہ بھیج دیں یا میرے ای میل کر دیا کریں، یا آپ کس کی hafizbilal@yahoo.com اس ای میل پہ کیا کریں، یہاں سے بہت جلدی آپ کو رسپانس بھی ملے گا۔ تیسرا، آپ ہماری ویب سائٹ ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے erohanibook.com، یہاں جا کے اپنی اپوائنٹمنٹ آن لائن بک کیا کریں۔ وہ جو آن لائن بک کرتے ہیں ان کی میں نے آپ کو بتایا تھا 24 سے 48 گھنٹوں میں ان کو واپس کال ضرور کر لیتا ہوں، تو وہ میرے پاس ایکسیس موجود ہیں، 24 گھنٹے میرے پاس اس کی ایکسیس ہوتی ہے، تو اگر وہاں سے آپ اپوائنٹمنٹ بک کریں گے تو بہت جلدی آپ کو انشاءاللہ رسپانس ضرور ملے گا۔ اور اللہ رسول کا واسطہ نہ ڈالا کریں، کیونکہ بعض دفعہ میں یہ میسیج نہیں پڑھ سکتا، نہیں ہو سکتا، تو پھر یہ اچھی بات نہیں ہوتی ہے، تو انشاءاللہ ضرور آپ سے رابطہ ہوگا۔ اور اصل میں رابطے کرتے بہت ہیں، تقریباً 50,000 پلس روزانہ کے ہوتے ہیں، تو بعض دفعہ ایسے ہوتے ہیں کہ اب میرے پاس گزشتہ اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ اب میں اگر پرانے لوگوں سے بات کرتا ہوں نئے رہ جاتے ہیں، نئے سے بات کرتا ہوں تو پرانے رہ جاتے ہیں، تو ابھی اس کا بھی کوئی ایسا سلسلہ سوچ رہا ہوں، کوئی ایسا چیز ہو کہ تاکہ پرانوں سے بھی ہماری ڈسکشن ہو سکے اور نئے سے بھی جو ہے وہ ایزیلی ڈسکس ہو سکے ہماری۔ تو انشاءاللہ ضرور آپ سے جلد رابطہ بھی کریں گے اور آپ کے لیے دعا بھی کریں گے، اللہ آپ کی مشکلیں آسان کریں، اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو، ہر مراد کو، ہر خواہش کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں جلدی سے وظیفے کی طرف۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ کے جو محبوب کے آخری 4 نمبر ہیں، جو اس کا موبائل نمبر ہے جس سے وہ آپ کو کال کرتا ہے یا اس نے آپ کو بلاک کر دیا، تو آخری 4 نمبر اس کے ہوں گے، جو بھی 4 نمبر ہو، تو یہ وظیفہ اس 4 نمبروں کے مطابق آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پہ لاسٹ نمبر اس کے 1 2 3 4 ہے، تو یہ 1234 یعنی 1234 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ لاسٹ نمبر اس کا پورا 3000 ہے، تو پھر 3000 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ لاسٹ نمبر مطلب 7861 ہے، تو اس طرح آپ نے اس کو پڑھنا ہے، یعنی جو 4 آخری ڈیجٹ ہوں گے اس پر آپ نے یہ والا عمل کرنا ہے اور اس کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے ابھی اس کی مکمل تفصیل آپ کو بتلاؤں گا۔ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور یہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ رات سوتے وقت بستر کے اوپر بیٹھ کر، لیٹ کر نہیں، بیٹھ کے اور باوضو ہو کے کرنا ہے۔ اس کا نمبر آپ نے سامنے رکھنا ہے، اس کی جو آخری 4 ہندسے ہیں ان کو دیکھنا ہے کتنی مرتبہ ہے، کاؤنٹر پہ لے کے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ ہر مرتبہ پڑھنے کے بعد اس کے موبائل کے نمبر کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے۔ پڑھنا کیا ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اللہم اجعل المودۃ والمحبۃ بین فلاں علی حب فلاں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ بھی نہیں کہتے چیزیں فلاں فلاں کر دیں، حبی کو آپ چھوڑ دیں کیونکہ پیچھے بھی آ گیا، تو اللہم اجعل المودۃ والمحبۃ بین فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے، یا فلاں فلاں، یعنی ان دونوں کے درمیان میں، جیسے وقاص ہے اور عائشہ ہے تو بین عائشہ وقاص، ٹھیک ہے، یہ میں نے ایسی رینڈم نام لی ہیں، تو یہ لکھ کے اس کے بعد کما بین آدم و حوا علیہ السلام، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے بحق کی اسم الاعظم یا حی یا قیوم برحمتک یا ارحم الراحمین، یہ پڑھ کر آپ نے اس کے اوپر دم کر دینا ہے۔ تو یہ 3 دن 7 دن 11 دن کیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کو خود اس کی طرف سے کال بیک ضرور آئے گی اور 100% آئے گی، اور بہت ہی نایاب عمل ہے، اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔